नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इससे कबल भी हमने एक वीडियो बनाई थी कि कुछ ऐसी भी सूरतें हैं जिसमें कि इंसान अपने आप को यही समझता रहता कि रोज़ादार हूँ मैं, हालांकि उसका रोज़ा टूट जाता। लेकिन कुछ चीज़ें वो हैं कि जिनसे सराहतन रोज़ा टूट जाता, और ये बातें एक रोज़ेदार को जानना बड़ा ज़रूरी है। जैसे रोज़ा रखना हमारे ऊपर फ़र्ज़, वैसे ही इन बातों का इल्म भी सीखना हमारे ऊपर फ़र्ज़ है कि किन चीज़ों से रोज़ा टूटता है और किन चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता है। ये थोड़ी वीडियो मेरी लंबी हो सकती है, 10 से 12 मिनट की, लेकिन आप ज़रूर सुनिएगा इसको ताकि आपका रोज़ा बर्बाद होने से बच जाए। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं? तकरीबन 14 चीज़ें हैं कि जिनसे कि इंसान का रोज़ा टूट जाता। मैं नंबर वार बयान करता हूं, थोड़ी तेजी के साथ भी बयान करूंगा ताकि आपको थोड़े वक्त में ज्यादा मालूमात हासिल हो सके। नंबर 1 है खाने पीने या हमबिस्तरी करने से रोजा जाता रहता, जबकि इंसान को रोजेदार होना याद हो। आम फहम बात है, आप जानते ही हैं, और इन चीजों से बचता भी है मुसलमान। दूसरे नंबर पर आता हुक्का, सिगरेट, और इसी तरीके से आजकल बहुत से नशे चल रहे हैं जो सूंघता इंसान लेता है, तो इन तमाम चीज़ों से भी रोज़ा जाता रहता है। अगरचे बीड़ी सिगरेट पीने वाला ये ख्याल करे कि इसका जो धुआं है वो हलक से नीचे में नहीं उतरने देता, मैं बड़ा माहिर हूँ पीने का, तब वो सोचता हो अपने ख्याल में, लेकिन तब भी रोज़ा चला जाता, इसलिए कि वो धुआं हलक से उतर ही जाता गैर महसूस तरीके से, जिसका कि इंसान को एहसास नहीं हो पाता। तो बीड़ी सिगरेट वगैरह से भी पीने से रोजे की हालत में रोजा टूट जाता। नंबर 3 पर है पान या सिर्फ तंबाकू को खाने से भी रोजा जाता रहता है। आप जानते हैं, कोई, मैंने इससे पहले भी वीडियो में बयान किया था कि पान का कोई ऐसा माहिर वो कहे कि हम तो इसकी तो पीक जो होती है बाहर को फेंकते रहते हैं और अंदर हम कुछ भी नहीं जाने देते, तो इस सूरत में उसके बारीक अज्जा गैर महसूस तरीके से इंसान के हलक से नीचे लाजमी तौर पर उतर जाते हैं, इसलिए इससे रोजा टूट जाता। पान के खाने से भी, अगरचे उसकी पीक बार बार वो थूकता रहे, तब भी रोजा टूट जाता। चौथे नंबर पर आता है कि शक्कर, चीनी वगैरह इंसान ने अपने मुंह में डाली और मुंह में रख डालने से वो घुल गई और वो उसका जो रस था वो हलक से नीचे उतर गया, तो उससे भी रोजा टूट जाएगा। तो इसलिए इन चीज़ों को समझना ज़रूरी। इसी तरीके से खाने में आप ये जानते हैं कि हम जब खाने से फारिग हों तो अपने मुंह को सही अंदाज में साफ़ कर लेना चाहिए, क्योंकि बसा औकात ऐसा होता कि इंसान के दांतों में कुछ खाने पीने की चीज़ अटकी रह जाती है और वो रोज़े की हालत में होता, सहरी का वक्त ख़त्म हो चुका और उसने उसको निकाला और वो चने के बराबर है या उससे ज़्यादा और उसको वो निगल गया, तो इस सूरत में भी रोज़ा टूट जाएगा। या मान लीजिए चने से तो कम है लेकिन उसने को बाहर निकाला और बाद में खा लिया, तो इस सूरत में भी रोजा टूट जाएगा। इसको याद रखना चाहिए। इसी तरीके से रोजा याद रहने के बावजूद हुक्म ना लिया, यानी पकाने के मकाम से एक दवा ली जाती है, तो उसने अगर ली नीचे के रास्ते से, तो इस सूरत में भी उसका रोजा टूट जाता। या नाक के नथुनों से दवा चढ़ाई तो भी रोजा टूट जाएगा, क्योंकि ये भी उसके मनाफिज में आता, रूट्स में आता। तो नाक में दवाई डालने से भी रोजा टूट जाता, कान में दवाई डाली तो इससे भी रोजा टूट जाता अगर कान में पर्दा ना हो। आंख में दवाई डालने में इख्तिलाफ है और बेहतर यह है कि बिला ज़रूरत ना डाले, और अगर ज़रूरत पेश आ ही जाए अशद तो उलमा का इख्तिलाफ है, लेकिन 2 तरह के उलमा हैं, उनकी राय पर अमल करते हुए दवा डाल ले जो ये कहते हैं कि रोज़ा नहीं टूटता। हालांकि बहुत से उलमा इस पर यह भी जवाब देते हैं कि इससे रोज़ा टूट जाता। हालांकि पुराने कदीम फुकहा यही कहते हैं कि रोज़ा नहीं टूटता। वो इख्तिलाफी मसला, बेहतर यह है कि बच लिया जाए, बहुत अशद ज़रूरत हो तभी आंख में दवाई डाली जाए। इसी तरीके से कुल्ली कर रहे थे और बिला कस्द यानी बगैर इरादे के पानी हल्क से नीचे उतर गया, या नाक में पानी चढ़ाया और दिमाग को चढ़ गया, रोज़ा जाता रहा। समझ रहे हैं? हलक कुल्ली करते वक्त में होता। ऐसी सूरत में इंसान सोचता है, इसमें थोड़ा गलत फहमी का भी शिकार हो जाता। वो ये समझता कि साहब ये मुझसे भूल हो गई। ये भूल नहीं है, ये निसियान नहीं है, ये गलती है, और गलती से रोज़ा टूट जाता। आपको रोज़ादार होना याद है लेकिन गलती से हलक से नीचे पानी उतर गया कुल्ली करते में, या नाक में पानी चढ़ा रहे थे, पानी डाल रहे थे और ऊपर को सांस ली, चढ़ा लिया और वो दिमाग तक पहुंच गया, इससे भी रोज़ा टूट जाएगा। मगर जबकि रोज़ेदार होना भूल गया हो
تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، وہ ایک مسئلہ ہی الگ ہو گیا۔ تو ویسے تو انسان اگر اپنے روزہ دار ہونا بھول جائے پھر کھا پی لے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، تو وہ صورت پھر الگ بنے گی۔ باقی یہ کلی کرتے وقت میں روزے دار ہونا اس کو یاد ہے اور حلق سے نیچے اگر پانی اتر گیا تو اس صورت میں روزہ ٹوٹ جاتا، یہ غلطی ہوتی ہے، اس میں اس کے اوپر قضا کرنا ضروری ہے، کفارہ اس میں نہیں ہوتا ہے۔ نوی چیز ہے سوتے میں یعنی نیند کی حالت میں پانی پی لیا یا کچھ کھا لیا یا منہ کھلا تھا، پانی کا قطرہ یا بارش کا اولا حلق میں چلا گیا تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ ان باتوں کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اچھا 10ویں چیز ہے دوسرے کا تھوک نگل لیا، حالانکہ بڑا گھنونا عمل ہے، کوئی کیا کرے گا، مگر مسئلہ ہے، یا اپنا ہی تھوک ہاتھ میں لے کر نگل گیا تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا، یعنی پہلے اس نے ہاتھ پر لیا پھر چاٹ لیا اس کو، تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اور باقی جو منہ میں کسی کو بہت تھوک آتا رہتا، بار بار وہ تھوکتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں کہ اگر یہ نگل گئے ہم تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ بلغم ہے، تھوک ہے، اگر یہ کتنا ہی آئے اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اسی طریقے سے 11ویں چیز آتی ہے جب تک تھوک یا بلغم منہ کے اندر موجود ہو اسے نگل جانے سے روزہ نہیں جاتا، بار بار تھوکتے رہنے کی ضرورت نہیں، بلغم سے یا تھوک سے چاہے کتنا ہی آئے اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں، یہ اپنے گمان کرتے ہیں کہ شاید اس سے روزہ ٹوٹ جاتا، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ 12ویں چیز ہے منہ میں رنگین ڈورا ڈالا، ڈورا ہوتا بہت سے کل دیکھے ہوں گے آپ نے، بڑے کلر والے ہوتے ہیں، ڈورا اس نے منہ میں لیا اور منہ میں رکھنے کے بعد جس سے تھوک رنگین ہو گیا اور تھوک پر رنگ کا اثر زیادہ ہے، اور پھر اس تھوک کو رنگ والے تھوک کو جس پر کے رنگ کا اثر زیادہ ہے اگر انسان نگل گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ہو سکتا ممکن صورت ہے کہ ایسا اگر ہو گیا تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ 13ویں صورت ہے آنسو منہ میں چلا گیا اور نگل لیا، اگر قطرے 2 قطرے ہے، 1 قطرہ یا 2 قطرہ تو روزہ نہ گیا، اور زیادہ تھا کہ اس کی نمکینی پورے منہ میں محسوس ہوئی، ایک اس کا آنسو کا بھی نمکین پن ہوتا، اگر وہ منہ میں محسوس ہوا نمکین پن 2 قطروں سے زیادہ اگر وہ قطرے پہنچے منہ میں اور وہ نگل گیا ان کو تو اس صورت میں روزہ ٹوٹ جائے گا۔ پسینے کا بھی یہی حکم ہے۔ 14ویں چیز ہے، حالانکہ یہ بڑی نادر ہے مگر مسئلہ یہ آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پر بھی کافی وائرل ہوا یہ مسئلہ، کیا کہ پاخانے کا مقام باہر نکل پڑا تو حکم ہے کہ کپڑے سے خوب پونچھ کر اٹھے کہ تری بالکل باقی نہ رہے، اور اگر کچھ پانی اس پر باقی تھا اور کھڑا ہو گیا کہ پھر پانی اندر چلا گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اسی وجہ سے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ روزے دار استنجا یعنی پانی سے پاکی حاصل کرنے میں سانس نہ لے اندر کو، حالانکہ یہ مخصوص لوگوں کے لیے حکم ہے، سب کے لیے نہیں ہے، جن کے پاخانے کا مقام تھوڑا باہر کو نکل آیا ہو تو ان کو چاہیے پہلے کسی کپڑے سے خشک کر لیں اس کو، تو یہ ان کے حق میں زیادہ بہتر ہوگا۔ یہ تقریباً 14 چیزیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ ان چیزوں سے روزہ ٹوٹتا، اسی کے ضمن میں کچھ چیزیں وہ بھی آئیں کہ جن سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان باتوں کا جاننا ہم سب کے لیے، روزے دار حضرات کے لیے، مرد و عورت سب کے لیے ضروری ہے۔ آپ اس ویڈیو کو بار بار سنیے اور دوسروں تک شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو روزے رکھنے کی ہمت اور طاقت عطا فرمائے، تمام روزے دار حضرات کو خوشیاں عطا فرمائے، ان کی جائز مراد پوری فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔